आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यू टीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में यूसुफजई कबाइल की तारीख और सरगुज़िश्त को मज़ीद तफसील के साथ बयान किया जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे व्यूअर्स इस वीडियो को भी आखिर तक देखेंगे ताकि इस मौजू में इनकी दिलचस्पी बरकरार रहे। यहाँ हम अपील करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। काबुल से निकाले जाने के बाद यूसुफजई कबाइल अपने बचे कुचे असासों समेत खैबर के रास्ते पेशावर पहुंचे। इस वक्त पेशावर और इर्द गिर्द के इलाकों मसलन दुआबा, बाजोड़, नंगरपार, कलपानी, हजारा और मरगला पर दिलजाक कबाइल का कब्जा था। यहाँ होकर उन्होंने दिलजाक कबाइल से दरख्वास्त की कि उन्हें यहाँ रहने दिया जाए। चुनाचे इस बात पर इत्तफाक हुआ कि दुआबा से मुतसिल दाशकोल, अंबर और बाजोड़ के इलाके यूसुफजइयों के हवाले किए जाएंगे। इस बात पर मलिक अहमद बहुत खुश हुए और तमाम लोगों से मुबारकबाद वसूल करी। यह फैसला तमाम लोगों के इत्तफाक से हुआ था, मगर कुछ सालों के बाद दिलजाक के कुछ सरदारान ने यह झगड़ा शुरू किया कि इनसे मशवरा नहीं लिया गया था और जिरगा ने यह फैसला बिल्कुल गलत किया था। अलगर्ज ये कि खुदा का करना ऐसा हुआ कि यूसुफजई और इस इलाके में आबाद दिलजाक और मोहम्मद कबाइल से इनका आमना सामना जंग के मैदान में हो गया। मगर इस जंग में यूसुफजइयों ने अपने रिवायती शुजाअत का मुजाहरा करते हुए इन तमाम कबाइल को शिकस्त दे दी। इस जंग की वजह से दिलजाक कबाइल को काफी नुकसान हुआ। गो के इनके बहुत से सरदारान इस जंग के मुखालिफ थे, मगर इन नेक दिल लोगों की बात नहीं सुनी गई थी। अलगर्ज ये कि मुगल बादशाह बाबर के दौर तक आते आते यूसुफजई कबाइल बाजोर से मुतसिल इलाकों में अपना तसर्रुफ कायम कर चुके थे और यहाँ सुकून की जिंदगी गुजार रहे थे। और जब मुगल हुकूमत का सबसे पहला बादशाह मिर्जा बाबर इस इलाके में अफगानिस्तान के रास्ते से आया तो सन 1519 में इसकी यूसुफजई कबाइल के साथ इंतहाई खूंरेज लड़ाई बाजोड़ के मुकाम पर हुई, जिसे जंगे बाजोड़ के नाम से तारीख में याद रखा गया है। सन 1504 के करीब बाबर ने कोहे हिंदू कश को अबूर करके काबुल पर कब्जा कर लिया था और अब इसकी नजरें यूसुफजइयों के इलाके पर थीं। थोड़े से जनूब की तरफ उस जमाने में सुल्तान और स्वात की हुकूमत सिंध के इलाकों तक फैली हुई थी। बाबर ने जब यूसुफजइयों के सरदार को काबुल तलब किया तो इसकी गैर हाजिरी पर इसको बहुत गुस्सा आया और इसने यूसुफजइयों को सबक सिखाने का इरादा कर लिया था। ये देखकर दिलजाक कबाइल ने बखुशी फैसला किया कि उन्हें मुगल बादशाह मिर्जा जहीरुद्दीन बाबर का साथ देना होगा ताकि यूसुफजइयों से अपनी पुरानी शिकस्त का बदला ले लिया जाए। चुनाचे फरीकैन के दरमियान जंग हुई और सुल्तान अस्वात, सुल्तान मीर हैदर अली और यूसुफजइयों का काफी नुकसान हुआ, मगर बकौल मौलवी ज़काउल्लाह साहब, जिन्होंने अपनी तारीख हिंदुस्तान में लिखा कि बाबर को इस जंग में कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई और वो यूसुफजई कबाइल को अपना मुती और ताबे बनाने में बुरी तरह नाकाम हुआ। वक्त का पहिया इसी तरह गुजरता रहा और यूसुफजई कबाइल के हौसले बुलंद होते चले गए। अकबर बादशाह के दौर तक आते आते पश्तूनों के इस बहादुर कबीले ने काबुल से हिंदुस्तान जाने वाली शाहराह पर अपना जोर तसल्लुत कायम कर लिया था। इसी दौरान अकबर बादशाह के ज़माने में मुगलों के खिलाफ अफगानों में एक जदीद तहरीक रोशनाई ने जन्म लिया, जिसने तमाम कबाइल को अपनी लपेट में ले लिया। इस तहरीक का बानी बायजीद अंसारी था। इस मामले में यूसुफजई कबाइल दो हिस्सों में तकसीम हो गए। एक हिस्सा बायजीद अंसारी की हिमायत कर रहा था तो दूसरा हिस्सा इसकी मुखालफत कर रहा था। बिलाखिर मुखालिफ यूसुफजइयों ने शेख उमर, जो बायजीद का बड़ा बेटा था, पर बाड़ा में दरियाई सिंध के मगरबी किनारे पर आखिरी हमला किया, इसको शिकस्त दी और इसके भाई खैरुद्दीन को मार डाला। फिर शेख उमर को पकड़ा और इसकी लाश को जला दिया और बायजीद की हड्डियों को दरिया में फेंक दिया। बायजीद के दूसरों बेटे में से नूरुद्दीन को गोजरों ने मार डाला और सबसे छोटे बेटे जलालुद्दीन को कैद करके बादशाह के हवाले कर दिया। अकबर बादशाह ने कोशिश की कि जलालुद्दीन इसका हिमायती बन जाए, मगर वो मौका देखकर एक दिन वहां से भाग निकला और तेरा के इलाके में बंगश और आफरीदी कबाइल के साथ मिलकर इत्तेहाद बना लिया। सन 1581 में मुगल लश्कर ने मर्दान और चार सद्दा के इलाकों पर हमला किया और इन इलाकों को खराब और बर्बाद करना शुरू कर दिया।
اس زمانے میں یوسف زئیوں کے سردار ملک کالو خان نے حالات کا جائزہ لیتے ہوئے یوسف زئیوں کو دوبارہ منظم کرنے کی کوشش کی۔ ان تمام واقعات نے اس مشہور جنگ کو جنم دیا جس میں اکبر بادشاہ کے شورائے آفاق 9 رتنوں میں سے ایک راجہ بیربل کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ در حقیقت یوسف زئیوں کے ساتھ مختلف جنگوں میں شکستوں کے بعد اکبر نے دربار میں مشورہ کیا تھا کہ اب فوجوں کی قیادت کون کرے گا، جس پر راجہ بیربل نے اپنی خدمات پیش کی تھی، اور یہ دیکھ کر خود اکبر بادشاہ بھی حیران و پریشان ہو گیا تھا، کیونکہ راجہ بیربل کو جنگوں کا بالکل تجربہ نہیں تھا، اور اکبر بادشاہ راجہ بیربل کو اپنا خاص دوست سمجھتا تھا، مگر بیربل کے اصرار پر اس کو یہ مہم سونپی گئی تھی۔ اکبر بادشاہ نے احتیاط کے طور پر زین خان کوکا کو بھی بیربل کے ساتھ کر دیا تھا تاکہ وہ اس مہم میں بیربل کی مدد کر سکے۔ سن 1586 میں سوات میں ہونے والی اس جنگ میں بیربل اور اس کے 8000 سپاہی مارے گئے، اور بیربل کی لاش بھی نہیں مل سکی کہ اس کی چتا کو آگ لگا دی جاتی۔ اکبر بادشاہ کو بیربل کے اس طرح مارے جانے کا شدید رنج و غم ہوا، اور مارے سوگ کے وہ کئی دنوں تک کھانا نہیں کھا سکا تھا۔ اس وقت اکبر بادشاہ قلعہ اٹک میں مقیم تھا اور اس تمام مہم کی نگرانی بھی کر رہا تھا۔ اس کے بعد 26 فروری سن 1586 میں جنگ درہ میں مغلوں اور یوسف زئیوں کی ایک اور شدید جنگ ہوئی، جس میں ایک دفعہ پھر مغل لشکر نے فرار کا راستہ اختیار کیا اور ان کو اس میں شدید نقصان ہوا۔ اب ہم یہاں تھوڑا سا ذکر پشتونوں کے ایک اور دوسرے بڑے قبیلے خٹک اور یوسف زئی قبیلے کے تعلقات کے متعلق اپنے ناظرین اور سامعین کے سامنے اپنی گزارشات کو پیش کریں گے۔ خٹک قبیلہ بنیادی طور پر ایک قدیم افغانی قبیلہ ہے۔ یہ لوگ دریائے سندھ کے مغربی کنارے میں کوہاٹ، نوشیرہ، میاں والی، اٹک اور کرک اضلاع میں آباد ہیں۔ اکوڑا خٹک ایک لحاظ سے ان خٹک قبائل کا صدر مقام سمجھا جاتا ہے۔ پشتو زبان کے شعراء آفاق شاعر خوشحال خان خٹک اور ان کے بھائی جمال خان خٹک کا تعلق اسی قبیلے سے تھا۔ مغلوں نے یوسف زئیوں کے کچھ علاقوں کو چھین کر انہیں خٹک قبیلے کے حوالے کر دیا تھا۔ واقعہ کچھ یوں تھا کہ سن 1581 میں اکبر نے بحفاظت شاہراہ پشاور اور کابل چند آدمیوں کو اٹک بلا کر ان کو شاہراہ افغانستان کی حفاظت کے بارے میں کہا۔ ان آدمیوں نے اس کام کے لیے ملک اکوڑے خٹک کا نام بتایا، جو اس وقت چند آدمیوں کے ہمراہ اٹک سے جنوب مغرب کی طرف ایک پہاڑ میں مقیم تھا اور قافلوں کو لوٹا کرتا تھا۔ الغرض یہ کہ اکبر بادشاہ نے ملک اکوڑے خٹک کو بلایا اور یہ شاہراہ اس کے حوالے کی، ساتھ ہی ساتھ اس کو خٹک قبیلے کا سربراہ اور گورنمنٹ ملازم بھی بنا دیا گیا۔ اب اس طرح سے مغلوں کے ساتھ وفاداری کی وجہ سے خٹکوں اور یوسف زئیوں کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے تھے، لیکن پھر بھی خاموشی سے وقت گزرتا رہا۔ مگر تھوڑے عرصے کے بعد خٹک قبیلے کے دو ذیلی قبیلوں تری اور بلاک میں خانگی معاملات میں دشمنی پیدا ہو گئی، جس میں بلاک قبیلے نے یوسف زئیوں سے مدد طلب کی، جس کی وجہ سے ان قبیلوں کے درمیان جنگ ہوئی، جس میں تری خٹکوں کو مغلوں کی امداد بھی حاصل تھی، مگر پھر بھی ان کو شکست ہوئی۔ ان مسلسل ہونے والی جنگوں میں خوشحال خان خٹک بھی شامل تھے، اور پھر شہباز خان خٹک کی وفات کے بعد خوشحال خان خٹک کو مغل حکومت نے خٹک قبیلے کا سردار مان لیا تھا۔ ان جنگوں میں خوشحال خان کے ہاتھوں یوسف زئی کے دو نامور اشخاص یعنی ملک حاتم امان زئی اور مردان کے پیر کمال جو قبیلہ کمال زئی کے سردار تھے مارے گئے۔ اورنگزیب نے سن 1667 میں اپنے بیٹے شاہ عالم کو پشاور کی طرف بھیجا تو اس نے خوشحال خان خٹک کو دعوت ملاقات دی۔ خوشحال خان خٹک نے موقع کو غنیمت جانا اور شہزادہ کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ شہزادے نے بہت عزت و احترام کے ساتھ ان کا استقبال کیا اور انہیں خلعتوں سے نوازا، اور ان کے بیٹے سکندر خان کو شہزادہ اپنے ساتھ کابل لے گیا۔ خوشحال خان خٹک نے 20 فروری سن 1689 کو مقام دمبرا میں وفات پائی اور ان کی میت کو اکوڑا خٹک میں دفن کیا گیا۔ ہم اس سلسلے کی اگلی آخری ویڈیو میں یوسف زئیوں کے حالات کے متعلق مزید بات کریں گے اور بتائیں گے کہ سکھوں اور انگریزوں کے زمانے میں ان پر کیا بیتی،
اور کس طرح انہوں نے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے، مگر ساتھ ہی ساتھ اس حقیقت کو بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا کہ کس طرح یوسف زئیوں نے روہیلوں کے سب سے بڑے قبیلے کے طور پر مرہٹوں سے بے شمار لڑائیاں لڑیں۔ اس کے لیے آپ لوگ ہماری مرہٹوں سے متعلق ویڈیو سیریز کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔